शहर मक्का मक्केश्वर महादेव का मंदिर था। शिवलिंग, शिव का मतलब होता है शंकर भगवान, जिसको हम कहते हैं आदम, और लिंग का मतलब होता है पत्थर। तो आदम अलैहिस्सलाम जो पत्थर लाए, शिवलिंग का ये मतलब है। तो सनातनी हमेशा से कहते रहे हैं कि खाना काबा के अंदर जो पत्थर है जिसको हम हजरे अस्वद कहते हैं वो शिवलिंग है, और मुसलमान कहते हैं नहीं ये तो क्या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से लेके आए थे और ये हमारा जन्नती पत्थर है। फिर ये मूर्तियां हटा दी गईं क्योंकि ये काबा मुसलमानों का किबला है और मुसलमान अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करता। अब हमारी ही इस्लामी किताबों में लिखा हुआ है कि जब मक्का फतह हुआ तो वहां पर 360 बुत थे। हमारी किताबों में लिखा है ये। हमने तो ये बात पढ़ पढ़ के आंखें हमारी जो है जवाब दे गई, सुन सुन के कान पक गए। हमारी समझ में तो कई दफ़ा आया कि फतह मक्का से पहले खाना काबा में अगर 360 बुत थे तो बुत कहाँ होते हैं, तो फिर मंदिर हुआ करता था ना। क्योंकि अभी आप जो है एक सनातनी हैं और इसका ना कहते हैं ना आदि है ना अंत है ना इंतहा है ना इसकी कोई इब्तदा है। देखो जी, असल शिवलिंग तो काबे में लगा है, उसकी नकल के ऊपर भी बहुत सारे मंदिरों में शिवलिंग लोगों ने लगाए हुए हैं। इसी तरह का एक शिवलिंग जो है वो पाकिस्तान में सिंध में एक जगह है उमरकोट। उमरकोट पाकिस्तान में एक मंदिर है वहाँ, तो वहाँ भी एक शिवलिंग लगा हुआ है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल इंडिया स्पेशल में। दोस्तों, आप सभी को तो पता ही होगा हिंदू तथा सनातन धर्म कितना प्राचीन है, जिसका सबूत वक्त वक्त पर मिलता ही रहती है। जैसे कि साउथ अफ्रीका हो या फिर जापान, चाइना, मिस्र या फिर इस्लाम का घर कहे जाने वाला देश अरब ही क्यों न हो, मिट्टी खोदते ही प्राचीन हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियाँ सामने निकल आती है। इससे पता चलता है कि सनातन धर्म कितना पुराना है। दोस्तों, बहुत वर्षों से हिंदू और मुसलमानों में एक बात को लेकर अनबन है, क्योंकि जहाँ पर हिंदू धर्म को मानने वाले लोग कहते हैं कि मक्का में पहले एक शिव मंदिर था जिसका नाम मक्केश्वर था, और वहाँ पे जो एक काला पत्थर है वो शिवलिंग है। और दूसरी तरफ इस्लाम धर्म को मानने वाले लोग कहते हैं कि वो काला पत्थर स्वर्ग का पत्थर है, जिसे चूमने से ऊपर वाला सभी गुनाहों को माफ़ कर देता है और वो इंसान सीधा स्वर्ग जाता है। दोस्तों, ये तो रही दो समुदाय की बात। अब दूसरी तरफ हिंदुओं के साथ साथ कुछ पाकिस्तानियों भी कहने लगे कि वो काला पत्थर असल में शिवलिंग ही है और मक्का में प्राचीन में एक शिव मंदिर था, क्योंकि उन लोगों का कहना है कि इस्लाम धर्म सिर्फ 1400 साल पहले ही आया है और दूसरी तरफ सनातन धर्म हजारों लाखों साल पुराना है और उनके पूर्वजों ने उस मंदिर को तोड़ के वहाँ पे मक्का बना दिया है। तो आइए दोस्तों, देखते हैं पाकिस्तानियों का क्या कहना है मक्का और मक्केश्वर शिव मंदिर के बारे में। जब हम बात करते हैं तो मुसलमानों को बुरा लगता है। बुरा लगने की बात न जाने कैसे है ये। अब हमारी ही इस्लामी किताबों में लिखा हुआ है कि जब मक्का फतह हुआ तो वहां पर 360 बुत थे। हमारी किताबों में लिखा है ये। हमने तो ये बात पढ़ पढ़ के आंखें हमारी जो है जवाब दे गई, सुन सुन के कान पक गए। हमारी समझ में तो कई दफ़ा आया कि फतह मक्का से पहले खाना काबा में अगर 360 बुत थे तो बुत कहाँ होते हैं, तो फिर मंदिर हुआ करता था ना, या नहीं। हमारा मसला यही है, हम सच्ची बात बोलते हैं। जब हमारी सच्ची बात मुसलमानों के फेवर में नहीं जाती तो वो कहते हैं ये इस्लाम का दुश्मन है और जब हम सच्ची बात हिंदुओं को कहते हैं तो वो कहते हैं कि ये हम में लड़ाने के लिए आया है। अबे हम तो सच बोल रहे हैं। अगर वो काबा हमेशा से काबा ही था तो 360 बुत कहाँ से आए। अब रह गई बात कि शिवलिंग कहाँ से आया, तो मेरे भाई शिवलिंग जो है शंकर भगवान अपने साथ स्वर्ग से लाए थे। अब मैं इस्लामी जबान बोलूं, आदम अलैहिस्सलाम हजरे अस्वद अपने साथ जन्नत से लाए थे। बात तो एक ही है। शिवलिंग, शिव का मतलब होता है शंकर भगवान, जिसको हम कहते हैं आदम, और लिंग का मतलब होता है पत्थर। तो आदम अलैहिस्सलाम जो पत्थर लाए, शिवलिंग का ये मतलब है। अब शिवलिंग की बात आई है तो मैं एक और आपको दिलचस्प बात बताता हूं। देखो जी, असल शिवलिंग तो काबे में लगा है, उसकी नकल के ऊपर भी बहुत सारे मंदिरों में शिवलिंग लोगों ने लगाए हुए हैं।
اسی طرح کا ایک شیولنگ جو ہے وہ پاکستان میں سندھ میں ایک جگہ ہے عمر کوٹ. عمر کوٹ پاکستان میں ایک مندر ہے وہاں، تو وہاں بھی ایک شیولنگ لگا ہوا ہے اور وہ وہیں کا پتھر ہے، جنت سے نہیں آیا وہ. تو کیا ہوا کہ عمر کوٹ کے اس مندر میں جو شیولنگ لگا ہوا ہے اس پہ بھی سرکار گوہر شاہی کی شبیہ امپرنٹ ہو گئی. اور آپ ہماری سرکار کی کتاب دین الہی اٹھا کے دیکھیں، وہاں پر وہ جو عمر کوٹ کے مندر میں جو شیولنگ لگا ہوا ہے اس کی فوٹو ہے اور اس پہ سرکار کی جو شبیہ ہے، سرکار کی جو امیج ہے وہ صاف نظر آ رہی ہے. اچھا، اب یہ جو کعبہ ہے جب فتح مکہ ہوا اس کے بعد تو یہ بن گئی مسجد الحرام. اس سے پہلے جو ہے ظاہر ہے کہ کعبے کو مندر کے طور پر یوز کیا جاتا ہوگا، 360 بت رکھے ہوئے تھے. ہمیشہ سے کہتے رہے ہیں کہ خانہ کعبہ کے اندر جو پتھر ہے جس کو ہم حجر اسود کہتے ہیں وہ شیولنگ ہے، اور مسلمان کہتے ہیں نہیں یہ تو کیا حضرت آدم علیہ السلام جنت سے لے کے آئے تھے اور یہ ہمارا جنتی پتھر ہے، اور سب اس کو چومتے ہیں. بہت مقدس سمجھا جاتا ہے اسلامی دنیا میں. حج اور عمرہ کرنے کے لیے جب جاتے ہیں تو اس پتھر کو چومنا ہر انسان خود کے اوپر فرض سمجھتا ہے کہ یار مجھے یہ چومنا ہی چومنا ہے، اور بولتے ہیں کہ اس کو چومنے سے انسان کے جتنے بھی گناہ وہ معاف ہو جاتے ہیں. اور اس پتھر نے لوگوں کی جو گناہ ہے وہ جذب کر لی ہے، اس لیے اس کا کلر جو ہو گیا ہے کالا. لیکن اگر ہم شیولنگ کی بات کریں تو شیولنگ کا رنگ بھی کالا ہے. اگر حجر اسود کی بات کریں تو حجر اسود کا رنگ بھی کالا ہی ہے. تو یہ ایک بہت طویل ہسٹری بھی ہے اور یہ بہت لمبی بحث بھی ہے. اور بہت سے سناتنیوں کا یہ کہنا ہے کہ آپ کو اگر ڈر نہیں ہے تو پھر آپ ہمیں خانہ کعبہ میں انٹری کیوں نہیں دے رہے، آپ ہمیں دو. اور یہاں پہ ویڈیو میں کہا گیا کہ ہندوؤں نے ہر مندر میں شیولنگ بنا دی کیونکہ وہ اپنی ریئل شیولنگ کو محسوس کرنا چاہتے ہیں، اس کی پوجا کرنا چاہتے ہیں. تو وہ وہاں پہ خانہ کعبہ میں ہے تو انہوں نے اپنے ہر مندر میں بنا لیا ہے. دیکھیں یہ تو جو دھرم گرو ہیں یا جو سناتنی ہے جنہوں نے تاریخیں پڑھی ہیں ان کی کتاب میں ان کی ہسٹری بہت پرانی ہے، بہت قدیم، اسلام کے سے پہلے کی ہے. اور جب اسلام آیا تب بھی خانہ کعبہ میں بتوں کی ہی پوجا ہوتی تھی، اور جہاں پر بھگوان شیو ہوتے ہیں وہاں پہ شیولنگ بھی ضرور ہوتا ہے. تو یہ جو چیزیں ساری انٹر کنیکٹڈ ہیں. اور ایک اور بات انہوں نے بہت اچھی کی کہ ہندوؤں نے وہی کیا جو ہم مسلمانوں نے کیا ہے، اور ہمارے بھی جو درار تھی وہ تو عیسائیوں نے اور یہودیوں نے اپنی سازشوں سے پیدا کی. خیر یہ تو ہم نہیں جانتے کہ کس کی سازش سے کسی نے کیا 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 نہیں کیا، لیکن میں اپنے طور پہ تمام سناتنیوں کو باقی تمام ریلیجن سے زیادہ رسپیکٹ اور محبت کرتی ہوں. وجہ یہ ہے کہ وہ اس کائنات کی ہر چیز کو پوجتے ہیں، اور اگر وہ اس کائنات کو پوجیں گے، اس کی حفاظت کریں گے تو آنے والی نسلیں اس زمین پر رہ پائیں گی. ندیوں کو صاف کرتے ہیں، ندیوں کی پوجا کرتے ہیں، پانی کی پوجا کرتے ہیں کہ پانی کو صاف رکھو، اس میں ہماری زندگی بستی ہے. درختوں کی پوجا کرتے ہیں کہ درخت لگاؤ، درخت کو مت کاٹ. پتا بھی کاٹتے ہیں تو اس کی پرمیشن لے کے کاٹتے ہیں. زمین کی حفاظت کرتے ہیں، زمین کو پوجتے ہیں. تو ایک ہمارے بیچ ایک ایسا دھرم موجود ہے جو اس پوری کائنات کو پریزرو کرتا ہے.